मेरी तकरीर इतनी जज्बाती नहीं होगी तो कुछ गुजारिशात में, क्योंकि पॉइंट सारे रेज हुए हैं। एक तो मैं आपको पहले ये बताऊं कि ऐसी कोई बात नहीं है कि जैसे हुकूमत ने या दूसरे हुकूमती इदारे हैं उन्होंने छोड़ दिया आपको। हम आपके साथ खड़े हैं और सिर्फ ये देख लें कि चीफ़ मिनिस्टर इधर गुलमत में रात गुजार के गए हैं, आज फिर मौजूद हैं। मेरा चक्कर तकरीबन रोज़ाना लगता है और एक दफ़ा नहीं शायद 2 या 3 दफ़ा जाता हूँ। रोज़ाना देखता हुआ जाता हूँ कौन सा घर गिर गया है, कितना पानी आ गया है। तो मुझे छोटी से छोटी चीज़ का इल्म है। जब हम मुसीबत में होते हैं, कोई भी बंदा मुसीबत में होता है, उसको मुसीबत हमेशा पहाड़ लगती है। लेकिन हमने ये देखा है, और मेरा ये पहला मौका नहीं है कि मैं इस किस्म के काम में शामिल हुआ हूँ। इससे पहले अगर आपको याद होगा, जब मैं इधर कमांडर FCNA था, उस वक़्त भी रायकोट, रतत्तो, मटहाट और फेरी मेडोज़ के इलाके में बहुत बड़ा ज़लज़ला आया था और पूरा पहाड़ काट के गिर गया था। उस वक़्त से काम मैंने शुरू किया। उसके बाद जब ज़लज़ला 2005 का आया, जिसमें मानसेरा और आज़ाद कश्मीर और फ्रंटियर का इलाके को 9 अजला उसमें ख़राब हुए थे, और उसकी मिसाल इसके साथ मैं मिला नहीं सकता, क्योंकि उसमें 35 लाख लोग जो थे वो मुतासर हुए थे। 6,11,000 घर गिर गए थे। यहाँ तो मतलब हमारे पास टोटल आबादी नीचे ऊपर की मिला लें तो 45,000 से ज़्यादा नहीं है। बताने का मकसद ये है कि अगर हम वहाँ पर 35 लाख लोगों को देख सके थे, और अभी जो फ्रंटियर में जो एक मैन मेड डिज़ास्टर चल रहा था उसमें 40 लाख लोग बेघर हो गए थे, अपने घरों से 100-100, 150-150 किलोमीटर दूर टेंटों में रहे और 2-2 साल रहे। उनको भी अपने देखभाल की। तो इंशाल्लाह आप बेफिक्र रहें, ये कोई इतना बड़ा केस लोड नहीं है कि 40-45 हज़ार लोगों को हम ना देख सकें। हुकूमत पाकिस्तान, प्राइम मिनिस्टर, आपके जो मिनिस्टर साहबान, आपकी जो अपनी हुकूमत है, उसका इस तरफ तवज्जो है। तभी प्राइम मिनिस्टर भी आता है, तभी दूसरे जो आप देख रहे हैं पार्टी के लोग हैं वो भी इसलिए आते हैं कि किसी तरीके से आपकी इस मुश्किल हालात में मदद कर सकें। तो ये एक लम्हे के लिए भी नहीं सोचना कि आपको छोड़ दिया। अब एक चीज़ अल्लाह की तरफ से हुई है, उस पर इंसान का कंट्रोल कोई नहीं है। तो वो तो हम नहीं कर सकते कि यार इस जो झील बन रही थी इसको ना बनने देते। उसमें बड़े दुखे दिल हैं, मैं समझता हूँ उनको, कि लोग बात करते हैं कि जी पंप कर देते या वॉलंटियर इधर हम नाला खोद देते। ये सब जज्बाती बातें हैं, ठीक है। ये जो इसका हल था, इसके लिए 5 दुनिया के बेहतरीन एक्सपर्ट जो थे उनसे मशवरा लिया गया कि इधर क्या करें ये मुसीबत में। और उन पांचों ने जो, किसी ने ये बात नहीं की कि इधर पंप लगा के पानी निकाल लो, इधर साइफन लगा लो, इधर जो है एक्सप्लोसिव लगा के इसको उड़ा लो या इसको डैम बना लो। उन्होंने मतलब अगर आप मुझे इजाज़त दे तो उन्होंने कहा ये सब फजूल बातें हैं, ये इनमें से कुछ भी नहीं हो सकता। सिर्फ इसका एक हल है, और वो ये है कि इसमें आप स्पिलवे कट डालें ताकि पीछे जो आबादी है उसमें पानी जाएगा लेकिन कम आबादी में जाए। और उन्होंने कहा था कि 18 मीटर कट इसमें डालें आप, तो आबादी जो पीछे है वो 20 किलोमीटर तक झील जाएगी, उससे ज़्यादा नहीं जाएगी। और ये FW वालों की हिम्मत है। अभी हम लोग उन सब से शिकवा करते हैं, मैं सुनता रहता हूँ इसलिए मैं खुल के बात कर रहा हूँ, कि उन्होंने 18 के बजाय 24 मीटर गहरा कट डाला, जिससे क्या हुआ कि इस झील में अभी पानी है 0.13 मिलियन एकड़ फुट। अगर वो कट ना होता तो इसमें इससे दुगना 0.28 मिलियन एकड़ फुट पानी जो था वो आना था। तो आप अंदाज़ा लगाएं, अगर इससे डबल पानी होता तो आप, ये तो अभी 100 है, ये वहाँ पर पानी पहुँचा होना था। तो ये सिर्फ मैं इसलिए बता रहा हूँ एहसान के तौर पे नहीं। कई लोग हुकूमत से शिकवा करते हैं, FWO से शिकवा करते हैं कि यार इन्होंने काम नहीं किया, इनकी नालायकी से ये हो गया। अब जो बंदा कहता है कि जी इसको एक्सप्लोसिव लगा के उड़ा देता है, तो अगर एक्सप्लोसिव लगता, आपको पता है ये एक्टिव लैंडस्लाइड है, आप तो इस इलाके के वासी हैं, ये 100 मीटर का बंद 400 मीटर ऊंचा हो जाना था। मैं आपको अभी साइंसी बात कर रहा हूँ, सिर्फ ये समझाने के लिए कि ऐसा ये जो प्रोपेगेंडा चलता है ना कि डैम बना दो, डैम बना दो, तो ये तो 4 गांव गए ही गए और उससे पीछे भी गांव जाने थे।
ٹھیک ہے, کوئی کہتا ہے جی میں پمپ لگا دیتا. دنیا میں صرف ایک مثال ہے آسٹریا کی یا سوئٹزرلینڈ, مجھے ملک بھول گیا, اور آپ لوگ سارے پڑھے لکھے سمجھتے ہیں, جہاں پر اس سے 1/100 حصہ تھا جہاں جھیل بنی تھی, 1/100, اور پورے یورپ کے پمپ لگائے گئے. تو انہوں نے جب پمپ لگایا تو بجلی کی کمی پڑ گئی. اس کے بعد انہوں نے کہا جی جنریٹر اکٹھے کرو, پورے یورپ سے جنریٹر آئے, اور پھر بجلی جا کے انہوں نے جنریٹر سے چلائی. ان مین پاور لائن پہ بجلی اتنی نہیں تھی, پھر جا کے 1/100 حصہ اس کا. ادھر بجلی کی حالت آپ کو پتہ ہے, ادھر سڑکوں کی حالت آپ کو پتہ ہے, ادھر پمپوں کی اویلیبلٹی کی حالت پتہ ہے. لوگ کہتے ہیں ڈیم بنائے, ابھی جولائی کے اندر تو آپ کا پانی ادھر 11,000 کیوسیک ہوگا. ڈیم کبھی بنتے ہیں 5 مہینے میں؟ پاکستان کے امریکہ میں بھی جا کے مجھے کوئی بتا دے کہ ڈیم ہم نے 5 مہینے میں بنتے دیکھا ہے. تو یہ باتیں اپنے آپ کو پریشان لوگ آپ کو کرتے ہیں, یا ایسی باتیں کر کے. خدا کے لیے اس سے نکل جائیں کہ کسی نے, ایک میرے ساتھی نے ادھر مجھے کہا سر گلمت کو ڈبویا گیا, ایسی خدا کے لیے کوئی بات نہیں ہے. جتنا دکھ آپ کو ہوتا ہے, میں جب صبح آتا ہوں ایک ایک گھر دیکھتا ہوں تو میرا بھی دل بیٹھتا ہے کہ یار یہ بڑا ظلم ہو گیا. اور پھر میں سلام کرتا ہوں آپ کی یہ جو والنٹیئر اسپرٹ کو ہے, ورنہ باقی علاقوں میں نے یہ کام بہت کیے میں, اپنے گھر سے دوسرے گھر کوئی نہیں جاتا. یہاں پر آپ کے لڑکے پسو سے آئے ہوتے ہیں, گلکن سے آئے ہوتے ہیں کہ یار ادھر مصیبت ہے, ادھر مدد کرو, شمشال سے آئے ہوئے. تو یہ ایک آپ کا بڑا پلس پوائنٹ ہے. یہ جس طرح خود بھی کہہ رہے تھے کہ یہ آپ کی اسٹرینتھ ہے. تو یہ چیزیں مطلب جس طرح ہم نے مل کے آپ نے مصیبت سے نکلے, انشاءاللہ آگے بھی یہ ٹھیک نکلیں گے. اس وقت ہمارے سامنے جب ہم گورنمنٹ لیول پہ دیکھتے ہیں, ہمارے پاس 4 قسم کے لوگ ہیں جو افیکٹڈ ہیں. ایک وہ جو سلائیڈ پہ آگے, اس میں عطا آباد اور سرٹ شامل ہے, کیونکہ آئی سلائیڈ, رات آئی, گڑا سے نکل گئے, 20 بندے شہید ہو گئے, 8 بندے زخمی ہو گئے. تو ان کی دیکھ بھال ظاہر ہے ایک اس وقت خیال نہیں تھا, جو بھی جس کا قصور تھا. آپ نے ذکر بھی کیا کہ شاید کوئی کیلکولیشن میں کمی بیشی ہوئی ہوگی, میں اس پہ بحث نہیں کرنا چاہتا, شاید ہوئی ہو. دوسرے مرحلے میں وہ آبادیاں جو پانی کی وجہ سے تنگ پڑی ہوئی ہیں, اس میں آپ کی آبادی ہے, ششکٹ کی ہے, آئین آباد تھا, پورا نکل گیا. یہ ہمارے لیے فوکس نمبر 2 ہے, کیونکہ آپ کے روزگار گئے, آپ کا ٹریڈ گیا, آپ کی ایجوکیشن گئی, آپ کا کاروبار گیا, آپ کے گھر گئے. اس چیز کا ہمیں احساس ہے, آپ کا ایون ایکسیس بھی گیا. تیسرے مرحلے پہ وہ آبادی ہے جن کے گھر بھی سلامت ہے, سارا کچھ ہے, لیکن وہ کٹے ہوئے ہیں. اس میں شمشال بھی ہے, اس میں چپرسن بھی ہے, اس میں سست بھی ہے, اس میں مصغر بھی ہے. لیکن ان کو یہ ہے کہ ان کی فصلیں کم از کم لگی ہوئی ہیں, ٹھیک ہے, کبھی تیل نہیں ملا, کبھی کھاد نہیں ملی, لیکن کوشش ہم یہ کر رہے ہیں کہ ہم ان کی بھی دیکھ بھال کریں. اور چوتھی وہ آبادی ہے جو کہ ڈیم سے نیچے ہے, جن کے ابھی تک گھر سلامت ہیں, کھیت ان کے سلامت ہیں, پیچھے سے روڈ لنک ان کا چل رہا ہے, لیکن اگر یہ ڈیم ٹوٹتا ہے تو وہ ان کا سارا کچھ چلا جاتا ہے. تو ان 4 مختلف آبادیوں کو ہم اسی فوکس کے ساتھ کوشش کر رہے ہیں کہ ان کے مسائل کو حل کریں. اور نمبر 1 پہ جس طرح ہم نے کہا, جو سرٹ اور ان کا ہونا تھا آئین آباد, وہ تو ہو گیا. ابھی ہمارا ٹوٹل فوکس آپ دیکھ لیں آپ کی طرف ہے. اور میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں, اگر ہمارے میں کوئی نیت کی خرابی ہوتی تو آرمی چیف ادھر نہ آتا, پرائم منسٹر ادھر نہ آتا, دوسرے جو پارٹی کے لوگ ہیں وہ ادھر نہ آتے. اور میں کوئی نمبر وہ نہیں بنانا چاہ رہا, ایک ہیلی کاپٹر کی جو سوٹی ہوتی ہے یہ $2200 ایک سوٹی, اور ابھی تک ہم نے کل کی جو فگر ہے 975 یا 976 سوٹیاں فلائی کر لی ہیں. تو یہ صرف آپ کے لیے, تو آپ کو صرف میں یہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, اس مصیبت کی گھڑی میں پیچھے نہیں ہٹتے انشاءاللہ, اور آپ کے ساتھ ہی آپ کے گھر بھی بنوائیں گے, یہ بھی میں آپ کو یقین کرا دوں.